बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी है। आज 12 अक्टूबर है। 12 अक्टूबर 1999 मुंतखब जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा गया। इस पे बात करेंगे। मोहम्मद रिजवान जो कि पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं, बहुत ही मायानाज क्रिकेटर हैं, और उन्होंने एक बयान दिया, एक ट्वीट की। उस ट्वीट के बाद आग लग गई। इस पर ज़रूर बात करनी है। तिरंगा से ऊपर पाकिस्तानी परचम लहराया क्यों, ऐसी की तैसी, इस पे भी बात करनी है। और ख़ान साहब फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट भाग गए कि जी वो मुझ पे फ़र्द जुर्म आयद हो रही है, 17 तारीख़ को वही रोकी जाए, बस अल्लाह के नाम पे वही रोक दो। इस पे बात करनी है। सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जनाब, और जो घंटी का निशान बना हुआ है, बेल आइकन, वो ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। अब बहुत सारे अहबाब कह रहे हैं कि नकवी साहब आपने जब से बताया को हमने वो घंटी का निशान दबाया ना, अब वीडियोस खुद ब खुद हमारे पास आ जाती हैं। वही यही वाली बात है। तो सरकार हमारे जो है ना, जो वाटर प्रोजेक्ट्स हैं ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तहत, वो भी चल रहे हैं। व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स भी हैं। 6 महीने का जो राशन दे रहे हैं हम 100 घरानों को, और वो घराने जिनका कमाने वाला या तो फौत हो चुका है या वो बेड रिडन है, मफलूज है, माजूर है, चारपाई पे है, और ख़ातून खाना बीमार हैं, 6-6, 7-7, 8-8, 10-10 बच्चे हैं, उनको हम 6 माह का राशन दे रहे हैं। ये अल्लाह के फजल और आपके तामुन से हो रहा है। नंबर डिस्प्ले हो रहा है, पहले आप मालूम किया करें, बाद में फिर उसके बाद जो है ना आगे की कार्रवाई। आज है 12 अक्टूबर। 12 अक्टूबर 1999 को शब खून मारा गया, और डिक्टेटर परवेज़ मुशर्रफ ने शब खून मारा जमहूरी हुकूमत पे। और जनाब उसके बाद 2 दफ़ा, उस वक़्त वो 2 दफ़ा बन चुके थे, 2 दफ़ा के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को घर भेजा। और जिस तरीके से लोगों ने, मुशर्रफ साहब तो हवा में थे, और लोगों ने फिर उसके बाद जो उनकी इंस्ट्रक्शंस पर ज़मीन पर जो ऊधम मचाया, पाकिस्तान के आइन को जिस तरीके से पैरों तले रौंदा। और ये मुशर्रफ साहब का मैं बयान कई दफ़ा सुनवा भी चुका हूँ कि वो कहता है कि ये आइन क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन इज़ जस्ट लाइक अ पीस ऑफ पेपर, शुड बी थ्रोन इन द डस्टबिन। ये है वो रौनत। आज कहाँ हैं? तो इसीलिए तो इफ्तिखार आरिफ साहब ने कहा था ना, भाई ये वक्त किसकी रौनत पे खाक डाल गया। ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में, वो जो मुक्के लहरा रहे थे, वो कौन? आज जो साथ उनके किरदार थे, आज आंखें मिला नहीं सकते। मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ, आप ये वीडियो देखिए। हमारे दोस्त हैं एजाज सैयद साहब, वो हर झूठे को घर तक पहुँचा के आते हैं। ये वीडियो देखिए। ये जनरल अजीज़, क्या इत्तफाक है। जनरल अजीज़ के जब नवाज़ शरीफ साहब तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म बने, तो बहावलपुर में एक फ़ौजी मशकों के दौरान इनको भी इनविटेशन थी, तो जनरल अजीज़ साहब वहाँ पे मौजूद थे, और नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, नवाज़ शरीफ साहब वहाँ पर मौजूद थे। तो इनका आमना सामना नवाज़ शरीफ से हो गया। यही जनरल अजीज़ थे जो मुशर्रफ साहब तो हवा में थे और जनरल अजीज़ साहब ज़मीन पर थे। ये सब कुछ कर रहे थे, इन्होंने ही किया था। अब उसके बाद तो मुशर्रफ से भी इनकी बिगड़ गई, लेकिन अब आप देख लीजिए कि फिर उसके बाद क्या शर्मिंदगी हुई। आंखें नहीं मिला सकते, कैमरे से बात नहीं कर सकते। एजाज सैयद साहब ने कैसे, किस धोखे से उनको जो है ना ये कहा कि जी मैं मशकों के बारे में बात करना चाह रहा हूँ, और सवाल फिर दूसरा कर दिया। किस तरीके से वो शर्मिंदा हुआ, एक बात नहीं कर रहा था। ये ज़रा देखिए, मैं आपको कंप्लीट वीडियो दिखा रहा हूँ, फिर इसके बाद इस पर बात करते हैं और मोहम्मद रिजवान साहब वाली बात पे भी आते हैं। मोहम्मद अजीज उन जर्नलों में शामिल थे जिन्होंने 12 अक्टूबर 1999 को नवाज शरीफ की मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट दिया था। आज बहावलपुर की फौजी मशकों के दौरान उनका नवाज शरीफ से आमना सामना हो गया। जियो न्यूज के नुमाइंदे एजाज सईद ने उनसे सवाल किया कि क्या आपको 12 अक्टूबर के इक़दाम पर कोई शर्मिंदगी है। इस पर जनरल रिटायर्ड अजीज का रद्द अमल आपको दिखाते हैं। कैसा महसूस कर रहे हैं? नहीं सर, मैं एक्सरसाइजेस के बारे में। सर 12 अक्टूबर के बाद में नवाज शरीफ से पहली मुलाकात है आपकी। सर वैसे फील करते हैं आपने 12 अक्टूबर को गलत किया था परवेज मुशर्रफ के साथ करके, या आज भी महसूस करते हैं कि ठीक फैसला था?
hope you understand the language. Sir. Thank you. No comments. Okay. No comments. Thank you for approaching. Thank you. سر ویسے میاں صاحب سے کوئی گپ شپ ہوئی ویسے اس کے علاوہ بھی کبھی؟ Ask him. سر ڈو یو تھنک سر جو شاہد عزیز صاحب نے جو کتاب لکھی ہے، جو شاہد عزیز صاحب نے ایک کتاب لکھی ہے جس میں آپ کا نام لیا گیا ہے، No comments. I said that. I think it's a very simple English. I don't pass comments on all these issues. but he has written your name, this is why I'm asking that you might have your... Everybody has a right to say whatever he wants to say. سر آپ بھی کوئی کتاب لکھیں گے اس کے جواب میں؟ سر do you regret what you did on October 12th? Sir, do you regret that what you did on October 12th? سر ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو گرا دیا گیا، do you regret? Please. سر کانسٹیٹیوشن توڑا گیا سر. Don't say. اس طرح چلے میں کہہ رہا ہوں اس طرح شہید ہو جائے. میں کہہ رہا ہوں نا شہید ہو جائے پلیز. یہ آپ نے دیکھ لیا یہ جنرل عزیز صاحب آنکھیں نہیں ملا سکتے تھے کیمرے کے ساتھ. ظاہر ہے جب آپ کالے کرتوت کریں گے، آپ اپنے منہ پہ جب کالک ملیں گے تو پھر آپ آنکھیں کیسے ملائیں گے؟ یہ ابھی کچھ روز پہلے یہی پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس صاحب جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک غلطی تسلیم کی اپنے ادارے کی کہ ہمارے ادارے یعنی سپریم کورٹ سے بڑی غلطیاں ہوئی ہیں. ببانگ دوہل کھلی عدالت میں کیمروں کے سامنے لائیو کوریج ہو رہی تھی تو وہ غلطی تسلیم کی کھلے دل کے ساتھ. یہ بڑی ڈگنیٹی ہے، بہت عظمت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ادارے کا سربراہ اپنے ادارے کی غلطی تسلیم کر رہا ہے کہ ہم سے بھی بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ ISPR کو بھی ایک ایسی پریس کانفرنس جاری کرنی چاہیے، یعنی حافظ صاحب جنرل عاصم منیر صاحب کو بھی یہی انسٹرکشنز دینی چاہیے ISPR کے کہ وہ ایسی ہی ایک پریس کانفرنس جاری کر دیں، پریس ریلیز جاری کر دیں اور وہ کہہ دیں کہ جتنے بھی ڈکٹیٹر آئے ہیں، جنہوں نے بھی پاکستان کا آئین جتنے ڈکٹیٹرز نے توڑا ہے، ہم ان کی مذمت کرتے ہیں. یہ ادارہ پاک فوج ان کی مذمت کرتا ہے. پاکستان کا آئین زندہ باد، پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کا پارلیمان، پاک فوج زندہ باد، سپریم کورٹ زندہ باد، پاکستان زندہ باد. یہ اس طرح کی پریس ریلیز آنی چاہیے. لوگوں کا اعتماد اس پر بحال ہوگا، اس سے ادارے کی عزت زیادہ بڑھے گی، اس سے ادارے کا وقار زیادہ بڑھے گا، کیونکہ پاکستان نے آئین کے تحت چلنا ہے، ڈکٹیٹرشپ کے ساتھ نہیں چلنا. آج کدھر ہیں مشرف؟ وہی نواز شریف صاحب واپس بھی آ رہے ہیں، ان کا چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کا بھی ہے چانس، اور پھر اس میں کہاں گئے ڈکٹیٹر، کہاں گئی آمریت، کہاں گئی رعونت؟ تو یہ کالے کرتوت میں وہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آج 12 اکتوبر ہے، کسی کے کالے کرتوتوں پر اس کو شرم آ رہی ہے، سر جھک رہا ہے. یہ جو جس طریقے سے کالک ملی ہے اور ادارے کا نام بھی بدنام کیا اور پاکستان کو بھی بدنام کیا ہے، ان کو شرم آتی ہے؟ کوئی شرم آنی چاہیے. جناب آ جائیے محمد رضوان صاحب، پاکستان کے مایہ ناز کرکٹر. جب دوسری فتح ہوئی تو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا 11 اکتوبر کو، یعنی کل ایک ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کے اوپر لکھا، نیچے تو خیر انہوں نے وہ پھر ان کھلاڑیوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا اور مبارکباد اور وغیرہ وغیرہ سارا کچھ. اس کے اوپر لکھا کہ دس واز فار آر بردرز اینڈ سسٹرز ان غازہ. یعنی انہوں نے اپنی جو جیت تھی وہ غزہ کے مظلوموں کے نام کر دی. اس کے بعد ایک بھونچال سا آ گیا، اس کے بعد تنقید شروع ہو گئی کہ یہ کیوں ایسا ہوتا ہے کہ کرکٹ کے میدانوں میں، کھیل کے میدانوں میں سیاسی بیانات دیے جاتے ہیں. یہ کیوں ایسا ہوتا ہے کہ کھیل کے میدانوں میں مذہبی بیانات دیے جاتے ہیں، اور کھیل پر سیاسی اور مذہبی رنگ چڑھایا جاتا ہے. بہت بڑی ٹویٹس آئیں، بہت تنقید ہوئی،
लोगों ने आईसीसी को साथ कोट करके अटैच करके उनसे सवालात कि आप इनसे क्यों नहीं पूछते, ये है वो है सारा कुछ। मेरे भाई, ये सियासी बात नहीं है, ये मजहबी बात भी नहीं है, ये इंसानी बात है, इंसानी। अगर किसी में भी इंसानियत जाग रही होगी तो वो गाज़ा के मज़लूमों के साथ होगा। अगर किसी में भी कोई इंसानियत की रमक बाकी होगी तो वो फ़लस्तीन के मज़लूमों के साथ होगा। यहाँ यूट्यूब की पॉलिसी के बायस दिखाया नहीं जा सकता, कलेजा मुंह को आता है। 6 महीने के बच्चे पे आप बम मार रहे हैं और आप इस तरीके की हमें बातें सुनने के कि जनाब आप सियासी बातें करते हैं और आप मजहबी बातें करते हैं। तो बात तो वही हुई कि ये ईस्ट तैमूर होता तो सारे चीख के किस तरीके से जमा होते। ये कश्मीर और फ़लस्तीन है जिसकी वजह से अभी आज क्यों चीखें निकल रही हैं। ये कल को अपना इसराइल का वज़ीर आज़म नेतन्याहू कह रहे हैं जनाब, हम कुछ अरस्तू कह रहे हैं, इसका हमास जिम्मेदार है। इन सारी की सारी हलाकतों का जितने भी लोग फ़लस्तीन में और बच्चे मर रहे हैं इसका हमास जिम्मेदार है। क्यों गए हैं वो, उन्होंने क्यों हमला किया है। ये फ़लस्तीन अपना इसराइल का वज़ीर आज़म नेतन्याहू गया अक़वाम मुत्तहिदा, अभी की बात है सितंबर में, उन्होंने वहाँ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में तकरीर की। जनरल असम्बली में उन्होंने एक नक्शा दिखाया, उस नक्शे पे गज़ा था ही नहीं, उस नक्शे को मिलियामेट कर दिया गया फ़लस्तीन को, पूरे फ़लस्तीन को, फ़लस्तीन की रियासत को ही मिलियामेट कर दिया गया। इससे क्या पैगाम जाता है आपको, इसे क्या मैसेज दे रहे हैं आप कि हम आपको तबाह बर्बाद करेंगे, अब आपको हम सफ़े हस्ती से मिटाएंगे। तो क्या ऐसे ही है उनको आप खड़े हो किसी को कहें कि जी हम आपको सफ़े हस्ती से मिटाएंगे, तो वो तो खौफ के मारे वो कहेगा भाई आप इनके साथ हम पहले दो हाथ कर लें। और इस तरीके से फिर हमारी हालत ये है कि हम उनको तस्लीम करने पे तुले हुए हैं। मुस्लिम वर्ल्ड की हालत ये है कि उनको तस्लीम करने पे तुले हुए हैं। एक पैगाम है, एक अमेरिका ने भी कहा है कि ईरान के मुलविस होने की, एक अखबार ने लिखा गालिबन वाशिंगटन पोस्ट ने कि जी ईरान मुलविस है और उन्होंने ये हमला ऑर्गेनाइज़ किया है वगैरह वगैरह। अमेरिका ने कहा है हमें अभी तक ईरान के मुलविस होने की कोई सबूत नहीं मिले। ईरान के सदर ने कहा है कि हम मुलविस इस हमले में नहीं हैं और ना ही इस मनसूबाबंदी में शामिल हैं, लेकिन जिन्होंने भी ये हमला किया है या मनसूबा बंदी की है हम उनके हाथ चूमते हैं, ये स्टेटमेंट होती है। इसी तरीके से रजब तैयब अर्दोगान साहब ने कहा है कि अगर आज हम गज़ा की हिफाजत नहीं कर सकेंगे, फ़लस्तीन की हिफाजत नहीं कर सकेंगे, अगर हमारे हाथ से ये मस्जिद अक्सा चली गई तो कल को हम मदीना की हिफाजत भी नहीं कर सकेंगे। और ये 100% बात दुरुस्त है, ये बिल्कुल ठीक है। आज कोई कह दे कि मैं अपनी जीत को गज़ा के मज़लूम मुसलमानों के बच्चों के, ख़वातीन के मज़लूम शोहदा के नाम करता हूँ, तो आप कहते हैं कि ये सियासत कर रहे हैं, आप कहते हैं ये मज़हब को आप घुसेड़ रहे हैं। मज़हब को नहीं, ये इंसानियत को घुसेड़ रहे हैं, ये इंसानियत को बीच में ला रहे हैं। और इंसानियत जिसमें नहीं है उसमें कुछ भी नहीं है, उसमें फिर दरिंदगी, उससे उस हद से आगे फिर दरिंदगी शुरू हो जाती है। आपने तिरंगा क्यों लहराया नीचे और पाकिस्तान का परचम क्यों लहराया ऊपर, ये आप देख रहे हैं। आजकल वर्ल्ड कप है शुरू इंडिया में, और जनाब इंडिया में वर्ल्ड कप शुरू है और साथ साथ बड़ी बड़ी स्कीमें और बड़ी बड़ी बचत और वो होते ना डील्स वील्स चल रही होती हैं। बड़ा एक मेले का वहाँ समा है। तो वहाँ केरला में एक माल है लुलू, ठीक हो गया ना, उस माल में जनाब आजकल बड़ी डीलें और ये वो, और उन्होंने एक तकरीब के तौर पे जितने भी ममालिक इसमें शामिल हैं वर्ल्ड कप में सबके झंडे लहराए हुए हैं। तो ये झंडा कहीं पाकिस्तान का झंडा साइज़ में भी बड़ा और इंडिया के झंडे से साइज़ में भी बड़ा और को ऊंचा लहराया गया, वो खुद उन्होंने माल वालों ने लहराया है। और शायद हो सकता है गलती से लहराया हो, शायद हो सकता है जानबूझ के, और शायद हो सकता है उनके मुताबिक ऐसी बात भी ना हो कि जी मेहमान मुल्क है और बाकियों को भी लहराए हैं। हो सकता है बहुत सारे और ममालिक के भी झंडे हैं, नज़र आ रहा है दूसरी तस्वीर में भी कि और ममालिक के भी झंडे तिरंगे से ऊपर लहराए हुए हैं इंडिया के झंडे से। उधर भूचाल आ गया जनाब, ऐसा हुआ तो हुआ क्यों है? ये तो हमारे झंडे की तौहीन हो गई है, ये तो जनाब उसके कोड की तौहीन हो गई है, कोड ऑफ कंडक्ट, ये तो वो जो SOPs हैं उसकी तौहीन हो गई है। पाकिस्तान का झंडा तिरंगे से ऊपर आ गया है,
یہ تو بس یہ میرا خیال ہے کوڈ آف کانڈکٹ سے زیادہ آپ کی انا کی توہین ہو گئی ہے، آپ کی ضد کی توہین ہو گئی ہے، آپ کی انا پرستی کی اس رونت کی توہین ہو گئی ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں نا یہ بڑی ایک عام طور پہ یہ معمولی سمجھی جاتی ہیں، لیکن یہ اس طریقے سے پھر وہ جمہوریت کا دعوے دار ہوتے ہیں، سب سے بڑی جمہوریت، اس کا چہرہ داغدار کرتی ہیں، اس کا اصل چہرہ دکھاتی ہیں یہ چیزیں۔ یہ ہے کہ جناب ترنگے سے اوپر پاکستان کا جھنڈا گیا تو گیا کیوں ہے۔ اچھا اب اس کے بعد جناب آ جائیں کہ عمران خان صاحب پہنچ گئے ہیں جناب خیر سے اسلام آباد ہائی کورٹ، اور جا کے انہوں نے کہا ہے جی مجھ پہ ہو رہی ہے لطیف کھوسہ صاحب۔ اب آپ اندازہ کیجئے، آپ لاڈلے پن کا اندازہ کیجئے۔ میں تو حیران یہ ہوں کہ یہ جاتے ہیں اور پٹیشن دائر کر دیتے ہیں، اگلے دن وہ پٹیشن لگ جاتی ہے۔ ٹھیک، اچھا اب گئے لطیف کھوسہ صاحب کے جی ان پہ فرد جرم عائد ہو رہی ہے اور یہ ہو رہا ہے، چیخنا۔ اچھا پہلے کیا ہوتا تھا؟ پہلے یہ ہوتا کہ جب ان پہ فرد جرم عائد ہوتی نا یہ کہیں نہیں جاتے تھے، یہ آتے ہی نہیں تھے، اور اگر کبھی آتے مختلف کیسز میں نے آپ نے دیکھا یہ اسلام آباد میں بھی، لاہور میں بھی ایسا ہی ہوا، لاہور ہائی کورٹ میں بھی ایسا ہی ہوا، یا تو یہ آتے نہیں تھے، یا اگر آتے تھے تو ادھر ہنگامہ آرائی کر دیتے تھے، ادھر پتھر جناب مارنا، وٹے مارنا، فائرنگ کرنا، یہ وہ سارا کچھ، اودھم مچانا، دھکم پیل، یہ پولیس والوں پہ حملہ کرنا، پیٹرول بم اس میں پھینکنا وغیرہ، یہ سارا کچھ پورے جتھے لے کے آتے تھے۔ اور وہ ظاہر ہے جب عدالت کے اندر جاتے نہیں تھے تو فرد جرم نہیں عائد ہوتی تھی۔ فرد جرم کے لیے عام طور پہ جو ہے نا ہونا ضروری ہوتا ہے کہ جناب وہاں پہ موجود ہوں، ٹھیک، ان کی عدم موجودگی میں نہیں ہو۔ اچھا تو اب وہ والا تو سلسلہ ہو نہیں سکتا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ خان صاحب ہیں جیل میں، سائفر کیس کی جو سماعت ہے وہ بھی جیل کے اندر ہو رہی ہے، اعظم خان بھی تیار ہے جانے کو خان صاحب کو فیس کرنے کو اور وہ گواہی دینے کو اور کٹہرے میں کھڑے ہونے کو، اور سارا کا اعظم خان بھی، باقی بھی کچھ گواہ ہیں وہ بھی ساتھ تیار ہیں، اور فرد جرم عائد ہونی ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب ادھر پہنچ گئے، انہوں نے کہا ہے جی فرد جرم کو روکا جائے۔ انہوں نے بھی آؤ دیکھا نتاؤ جی بسم اللہ جی ان کو اگلے چلو ایسا کرتے ہیں، وہ جو آپ کے اخراج مقدمہ والی درخواست ہے نا اسی کے ساتھ لگا دیتے ہیں، اس کو بھی ساتھ ہی سن لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی بالکل اس کے ساتھ سنیں، لیکن یہ 17 اکتوبر سے پہلے لگنی چاہیے۔ یہ لطیف کھوسہ صاحب اسلام آباد کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب سے کہہ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ کیوں 17 اکتوبر کو، کیا انہوں نے کہا جی 17 اکتوبر کو انہوں نے فرد جرم عائد کرنی ہے۔ انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے میں اس کو 17 اکتوبر سے پہلے ہی لگا دیتا ہوں۔ مطلب یہ سہولت مجھے ہے، آپ کو ہے، کسی عام بندے کو یہ سہولت ہے؟ آپ مجھے بتائیں نا کسی بندے کو یہ سہولت موجود ہے کہ وہ 17 اکتوبر سے پہلے لگائے؟ کوئی تو بتائے نا، نہیں ہے موجود، یہ کسی بندے کے پاس نہیں ہے، غریب بندے کے پاس۔ لوگوں کے کیسز تو 8-8 10-10 سالوں تک نہیں لگتے۔ یہی بات تو جسٹس قاضی فائزیہ صاحب نے کہی ہے کہ یہ کیا طریقہ کار ہے کہ جی باقیوں کے کیسز جو پڑے ہیں وہ سال سے وہ کیسز پڑے ہیں اور وہ نہیں لگ رہے، اور یہاں پر لوگوں کے کیسز لگ جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے تو 55-56 ہزار کیسز صرف سپریم کورٹ میں جمع ہو گئے ہیں، انہوں نے لگا دی۔ مطلب جو بھی کیس آتا ہے وہ یہاں لگا دیتے ہیں، جو بھی کیس آتا ہے وہ ادھر جناب لگا دیتے ہیں، اور دوسرے دن اس کی سماعت ہوتی ہے، تیسرے دن ان کو ریلیف مل جاتا ہے۔ تو یہ صرف انوکھا لاڈلا یہی ہے جس کے پوری عدالتیں ارد گرد گھوم رہی ہیں۔ کسی اور کا بھی ایسا ہے کہ ایک دن آئے، دوسرے دن سماعت اور تیسرے دن ان کو ریلیف مل جائے؟ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔